मोहतरम सदर जलसा, मुअज़्ज़ज़ा व मुशफ़क़ा सैयदा आक़िला बाजी खामोशी साहिबा और नायब सदर मुअतमद उमूमी और अजीज़ सामियात अराकीन आमिला, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जंग आज़ादी में मुसलमानों के किरदार से पहले हमें ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि इस्लाम कैसा मजहब है। मजहब इस्लाम जो है वो एक फितरी मजहब है। इंसानों के मिजाज को देखकर अल्लाह तबारक व तआला ने ये मजहब मुसलमानों को दिया है, इंसानों को दिया है। इंसान के मिजाज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने आजादी रखी है। आजादी क्या होती है ये हम और आप नहीं जान सकते। आजादी उनसे पूछिए जो गुलाम रह चुके। 1947 में जो गुलामी का दौर पाए, अगर उनमें का कोई बंदा मिल जाए तो उनसे पूछिए कि आजादी होती क्या है, क्योंकि उन्होंने उन पाबंदियों को झेला, उन तमाम तकालीफों को झेला, उन मुसीबतों को झेला। आजादी कितनी बड़ी नेमत है इसका अंदाजा आप इससे भी लगा सकते हैं कि हमारे हुजूर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले जमाना जाहिलियत के अंदर इंसानों को बेचा जाता था, गुलाम बनाया जाता था, नौकर बनाया जाता था। और हमारे और आपके आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पर अचानक से ये गुलामी के दौर को छुड़वाना मुनासिब नहीं था, तमाम मुसलमान मर्द मुजाहिदीन को हुक्म दिया, अगरचे कि वो तलाक का मसला हो, अगरचे कि वो कसम का मसला हो, अगरचे कि कोई सा भी मसला हो, उसमें कहा कि तुम गुलाम आजाद करो, बांदी को आजाद करो। बैक वक्त नहीं, इस तरह से गुलामों को आजाद किया जाता हर मसले मसाइल में इस्लाम के, क्योंकि उस दौर में भी गुलामी का दौर को देखा है, उस दौर में भी। बहरहाल हाकिमों, महकूमों, अमीरों, गरीबों सब के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि बाइस रहमत है, वहीं आप गुलामी के इस तबके के, गुलामी के सिलसिले के लिए भी बाइस रहमत बने। और आपने तमाम इंसानों को हुक्म दिया कि गुलामी के शिकंजों से उन गुलामों को आजाद कराओ, जिसको कि कुरान और हदीस के अंदर तहरीर और रक़बा के नाम से याद किया जाता है। कई मसाइल के अंदर आप देखेंगे कि गुलाम को आजाद किया जाता है और आपने बाज़ाब्ता इसकी तरबियत फरमाई। और आखिर वक्त में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिर वक्त था, जैसा कि आप तमाम जानते हैं कि अगर इंसान का आखिर वक्त मालूम हो जाए और उसके मुंह से निकले हुए अल्फाज को हम कीमती और नायाब और नाशाद और नादिर मानते हैं और उसे लिख लेते हैं, याद कर लेते हैं, महफूज कर लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने आखिर वक्त में, अपने आखिर अय्याम में कहा कि तुम हुकूकुल्लाह में नमाज की पाबंदी को कायम और दायम रखो और हुकूकुल इबाद में गुलामों और बांदियों पर उनके मामले में अल्लाह से डरो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये आखिरी अल्फाज है जिनको मुसलमानों ने महफूज कर लिया, जिनको मैं और आप हदीस के सफ़ात में, जो सफ़ात मालामाल है, उसमें बगौर हम देख सकते हैं। बहरहाल अगर फिर एक वक्त ऐसा आया कि जहां पर गुलामी से निजात मिली और आजादाना मुल्क मिल गया। शरीयत इस्लाम ये चाहती है कि इंसान ऐसा हो जो आजाद रहे। बहरहाल अंग्रेज हिंदुस्तान के अंदर ये हदीस और कुरान से बहुत डरा करता था, मुसलमानों के ईमान से बहुत डरा करता था। जिस वक्त अंग्रेज यहाँ पर आया तो उसे डर था, तो मुसलमानों के ईमान से डर था और खास तौर से उन किताबों से डर था जिनमें आजादी की तरफ, जिनमें भाईचारगी की तरफ, जिनमें अदलो इंसाफ की तरफ मुसलमानों को उभारा जाता था। ऐसी कई किताबें हैं जिनमें से एक या दो नाम मैं आपके सामने लूंगी। एक नाम ये शरे विकाया, जिसमें के जिहाद के बारे में था, और एक तक़वियतुल ईमान जिसमें ईमान की पुख्तगी के बारे में था। अंग्रेज इन किताबों से बहुत डरा करता था क्योंकि इसके अंदर शिर्क के बारे में लिखा था कि हुकूमत अगर किसी की है तो वो अल्लाह तबारक व तआला की है, अगर सल्तनत किसी की है तो वो अल्लाह तबारक व तआला की है, अगर किसी का निजाम चलेगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला का चलेगा। किसी की गुलामी नहीं कबूल की जाएगी सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के, और शिर्क को भी कबूल नहीं किया जाए क्योंकि शिर्क ऐसा गुनाह है जो कभी मुआफ होने वाला नहीं है। तो अंग्रेज ये डरता था कि ये किताब और ऐसे वलवलाना अंगेज बयानात से कई मुसलमान और दिन ब दिन उभारा ना जाए, तो वो डरता था शरे विकाया और इन जैसी किताबों से। बहरहाल फिर एक वक्त ऐसा आया कि
وہ یہ ڈرنے لگا کہ کئی مسلمان ان کتابوں سے اپنا سر تسلیم خم کرنے سے گریز نہ کرے. اور جیسا کہ میں آپ کو بتائی ہوں کہ شرع وقایہ ان میں بھی خاص طور سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عدل و انصاف کی طرف بھی ابھارا گیا کہ اس دور کو یاد دلایا گیا کہ جب لوگوں نے غلام بنانے شروع کیے, چھٹ پٹ کچھ لڑائیاں ہوتی تھی, کچھ غلام بنائے جاتے تھے, تو اس پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے لوگوں, کیا تم اس کو غلام بناتے ہو کہ اس کی ماں نے تو اسے آزاد جنا تھا, تم کیوں غلام بناتے ہو؟ ان باتوں کی طرف ابھارا گیا ہے شرع وقایہ میں, ان باتوں سے آگاہ کیا گیا ہے کہ آزادی کیا ہے اور غلامی کیا ہے اور غلام بننا کیسا ہے. ارے آج بات کرتے ہو برادرین وطن ہم سے وفاداری کی. اگر دیکھا جائے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے جب انگریزوں نے یہاں پر اپنا شکنجہ گڑا, اپنا پنجہ مضبوط کیا, تو اس وقت سلطنت کس کی تھی, حکومت کس کی تھی؟ مسلمانوں کی حکومت تھی. تمام کے تمام چپوں میں ہر جگہ ہر دور پر مسلمان تھے, نواب تھے اور والیے تھے. تمام کے تمام دور کو دیکھے, اور اس وقت بھی مندریں تھی, چرچ تھی, ہر چیز تھی, مگر تمام کے تمام تحفظ میں تھے. ہر ایک کو اپنا اپنا تحفظ دیا جاتا تھا, ہر کوئی معمون تھا, کوئی بے امن نہیں تھا اس دور میں بھی. اگر حکومت کسی کی چھینی گئی تو وہ مسلمانوں کی چھینی گئی, اگر تحفظ کسی کا چھینا گیا تو وہ مسلمانوں کا چھینا گیا. آج ہم سے پوچھتے ہیں برادران وطن وفاداری کیا ہے؟ وفاداری کوئی ہم سے پوچھے, کیونکہ آپ 1947 کی بات کرتے ہو, جبکہ 1947 سے پہلے سے جنگ آزادی چلتی ہوئی آ رہی ہے. 200 سال پہلے یہ ملک آزاد ہو چکا تھا, جس وقت انگریزوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے یہاں پر ایک ٹریڈنگ قائم کی, یہاں پر ایک بزنس قائم کیا, یہاں پر کاروبار چالو کیا. ان لوگوں نے کیا یہ کہ جگہ جگہ جب یہ کمپنی کو کارخانے بنائے تو وہاں پر ان لوگوں نے بھانپ لیا کہ یہ مسلمان پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں, یہ مسلمان دم توڑنے والے نہیں ہیں, ان کے اندر اگر قوت ہے, طاقت ہے, تو وہ قوت ایمانی ہے. تو سب سے پہلے ان کے اخوت اور بھائی چارگی کو تہس نہس کر دیا جائے, ان کو بٹوارے میں بانٹ دیا جائے, ان کے دلوں کو جھنجھوڑ دیا جائے, توڑ دیا جائے. وہ کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ وہ ایک فرنگی لوگ یہ کام کیے کہ آپس میں لڑوانے لگے تمام مسلمانوں کو. جب یہ لوگ آپس میں لڑنے لگے اور جگہ جگہ چٹپٹ لڑائیاں ہونے لگی, تو سب سے پہلے ان کی اس سازشوں کو جو محسوس کیا وہ ٹیپو سلطان کے والد گرامی حیدر علی ہے, کہ جب انہوں نے یہ محسوس کیا تو اس کے لیے آواز آپ نے اٹھائی اور آپ نے ان کے ساتھ جنگ کی. اور یہ بات کس دور کی ہے؟ یہ 1799 کی بات ہے. اس سے پہلے بھی جنگ آزادی لڑی گئی, اس کے بارے میں بتاؤں گی, مگر سب سے پہلے ہم اس طرف غور سے دیکھیں کہ آج ہم اگر جنگ آزادی میں کسی کا نام لیتے ہیں تو سب سے پہلے برادران وطن کے بارے میں ہمارے بچوں کو, ہمارے نونہالان نسل کو ہم سناتے ہیں, جبکہ ہم خود ہی نہیں سننا چاہتے ہمارے مسلمانوں نے کس حد تک جنگ آزادی میں کیا کیا قربانیاں دی, کیا کیا چیزوں کو جھیلا, کن صعوبتوں کو جھیلا. ہم یہ سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اگر آج یہ چرچا عام ہے کہ برادران وطن نے خون بہا کیا, تو وہ کیوں صحیح ہے؟ کیونکہ انہوں نے ان کے باپ دادا اسلاف کو زندہ رکھا, بلکہ اس طرح سے زندہ رکھا کہ ان کے ناموں سے کالجز کو, اسکولز کو آباد کیا, ان کے بچوں کے بھی نام ان کے ناموں پر رکھے, تاکہ لوگ یہ یاد رکھ لیں کہ یہ فلاں شخص فلاں وقت یہ آزادی میں یہ کام کیا. اور اس طرح سے ان کی ریت چلتی, یہ رسم و رواج چلتا آ رہا ہے. آج آپ دیکھیں ہر کالج, ہر یونیورسٹی اور اسکولز کے نام بھی ان کے نام سے ہے, کیونکہ وہ لوگ اپنے آبا اجداد کو نہیں بلاتے, ان کی یاد ہر دور میں مناتے ہیں. اور آج ہم ایک بلہ لے کر کرکٹ کے میدان میں جو ریکارڈ قائم کرتا ہے, ہم اس کا ریکارڈ تو ہم اپنے اندر محفوظ کر لیتے ہیں. اگر کوئی فلم سٹار ہے تو اس کا ریکارڈ ہمارے پاس محفوظ ہے, اگر کوئی گائیکار ہے یا ایسے ہی کوئی فحش کلام بکرے والے ہیں تو ان کا ریکارڈ ہمارے پاس محفوظ ہے. مگر افسوس افسوس کہ ہم ہمارے اسلاف کے باتوں کو سننا ہی نہیں چاہتے, ہم خود ہی منہ موڑ لیے ہیں. جبکہ آپ کو یہ بات یاد دہانی کے لیے کروا دوں کہ 55 لاکھ علماء کرام کو لال قلعے سے مسجد شاہ جہانی تک ہر درخت پر لٹکایا گیا تھا. کیسے کیسے مظالم جھیلے, ان لوگوں سے پوچھئے کہ ان لوگوں نے کیا کیا چیزوں کو جھیلا.
ان کو لوہے کی پٹریوں سے داغ دیا جاتا تھا. ایسا ہی نہیں بلکہ ان لوگوں کو بد جانور کے چمڑیوں میں لپیٹا جاتا تھا, بوریوں میں لپیٹا جاتا تھا, دریاؤں میں پھینک دیا جاتا تھا, ان کے بچوں کو قتل عام کیا جاتا تھا. آپ اس بات پر بھی غور کریں کہ مذہب اسلام ایسا مذہب ہے جہاں پر ایک عورت سر سے لے کے پیر تک زیور میں لدے مشرق سے مغرب تک سفر کرتی ہے, کوئی اس کی عصمت ریزی کرنا تو دور کی بات, نظر اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا. وہ بالکل محفوظ اور معمون تھی. کس دور میں؟ دور مسلمانی میں. ہر ایک کو دور مسلمانی میں تحفظ حاصل تھا. اگرچہ کہ وہ جانور کی بھی بات لے لے تو آپ اکبر بادشاہ کی بھی اس جرأت مندی کو یاد کریں کہ آپ نے جو جانوروں کے ساتھ بدسلوکی کرتا تو فتح پور سکری پہ اس کا سر لٹکا دیا کرتے تھے. اس دور کو بھی آپ یاد کریں کہ جانوروں کے ساتھ بھی بدسلوکی کو روا دوا نہیں رکھا گیا بلکہ ان کو بھی محفوظ تحفظ اور معمون دیا گیا تھا. مسلمانی حکمرانی وہ حکمرانی ہے جو کسی دور میں پیچھے نہیں ہٹتی. بے باکی کا نام ہے اسلام. اور مذہب اسلام میں کئی لوگوں نے جب ان باتوں کو جانچا پرکھا گیا, جب حیدر علی نے اس معاملے میں تمام لوگوں کو آگاہ کیا, جب آپ شہید کر دیے گئے, پھر آپ کی باغ دوڑ کو ٹیپو سلطان نے سنبھالا, اور ٹیپو سلطان نے جب جنگ آزادی میں وہ کام نمایاں پیش کیا کہ آپ اس وقت کو یاد کریں جب آخر پس منظر کا آخر میں جب بالکل شکست ہونی تھی, اس وقت بھی انگریزوں نے یہ ایک صلاح دی کہ کمپرومائز کر لو. ابھی بھی اگر تم تمام لوگ تو تمہارے مر چکے ہیں, جنگ میں ہار چکے ہیں, اب آخر وقت ہے, تم کو اور تمہاری بیوی کو, تمہاری اولاد کو سلطنت دے دی جائے گی, حکومت دے دی جائے گی, تم بیٹھ کر کھاؤ, تم اچھا عیش عشرت سے زندگی گزار سکتے ہو, ابھی بھی تم کمپرومائز کر لو. تو میری پیاری بہنوں, اس وقت کو, اس لہجے کو, اس ٹیپو سلطان کے اس جرأت مندی کو سلام کہ انہوں نے کہا کہ انگریزوں کو یہ کہہ کر للکارا کہ 100 سالہ گیدڑ کی زندگی سے ایک دن کی شیر کی زندگی بہتر ہے. آپ اس دور کو بھی یاد کریے کہ ٹیپو سلطان نے جس مجاہدانہ انداز سے انگریزوں کا مقابلہ کیا, اور یہی نہیں بلکہ ہندوستان کے اندر ٹیپو سلطان ہی نہیں بلکہ اس بات کو جب دلی کی سڑکوں پہ محسوس کیا گیا تو سب سے پہلے جو فتویٰ صادر ہوا وہ شیخ الہند حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا کہ یہ دارالحرب ہو چکا ہے. اب تمام مسلمانوں کو کہہ دیا گیا کہ مسلمانوں اب تو تم جاگ جاؤ کہ تم غلام بن چکے ہو, تمہارا ملک اب آزاد نہیں ہے, تم آزاد نہیں ہو, اب تم پر واجب ہے جہاد کرنا, اب تم پر واجب ہے کہ تم اللہ کے راستے میں لڑو اور اپنی ملک, اپنی ماں جو ہے اس کو جو زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہوئے اس کو تم آزاد کرو, اس کے لیے تم لڑو, اس کے لیے تم کمر بستہ ہو جاؤ. اور یہی نہیں بلکہ امام ربانی شیخ احمد فاروق سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی فراست سے تمام مسلمانوں کے ایمان کو جھنجھوڑا اور مسلمانوں کو تحریک آزادی میں لا کھڑا کیا. اور آپ یہ دور کو بھی فراموش نہیں کر سکتے, نہ صرف جب حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو شہید کر دیا گیا تو یہ ان کی باغ دوڑ جو جنہوں نے سنبھالی وہ انہی کے چشم چراغ, انہی کے خاندان سے شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ اسحاق شہید رحمۃ اللہ علیہ نے, اور ایک جو ہے حضرت احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باغ دوڑ سنبھالی. یہ کس مقام کے رہنے والے ہیں؟ یہ بریلی کے حضرات ہیں. انہوں نے باغ دوڑ سنبھالی اور انہوں نے مورچہ سنبھالا, انہوں نے جنگ آزادی کی تحریک کو جاری اور ساری رکھا اور اس وقت کے نوابوں والیوں کو خطوط لکھے, ان کے ضمیروں کو جھنجھوڑا. کیا اللہ کے راستے میں اب چل اٹھ کر کھڑے رہنے کا وقت آ چکا ہے, ان فرنگیوں کو جواب دینے کا وقت آ چکا ہے. مگر افسوس کہ وہاں سے خالی ہاتھ لوٹنا پڑا. پھر آپ نے جو مدد مانگی, جو مدد لی, وہ علماء کرام سے لی. انہوں نے جو مدد حاصل کی وہ مدارس کے طلباء سے لی. اس دور میں مدراس میں ایک مدرسہ تھا جہاں پر اس طرح کے تیاریاں کی جاتی تھی. تو جب انگریزوں نے انگریزوں کے ایوانوں میں جب یہ بپا ہو گیا کہ مسلمانوں میں یہ شور شرابہ ہے کہ جنگ آزادی کی تحریکیں چلانے کے لیے وہ کمر بستہ ہو گئے, تو سب سے پہلے انہوں نے مدراس کے اس مدرسے کو توپوں سے اڑا دیا, بارود سے اڑا دیا. جو بچے کچھ طلباء تھے ان کو زہر دے کر موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. پھر اب یہ شاہ اسماعیل شہید اور احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ جو بریلی کے حضرات ہیں, شاہ اسحاق شہید رحمۃ اللہ علیہ, یہ تمام کے تمام چپے چپے گلیوں کوچوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کا واسطہ دے کر
मुल्क की आजादी के लिए तमाम लोगों से इमदाद मांगते फिरते थे हर जगह कि आया मदद करो मुल्क की आजादी में, कोई माल से, कोई दौलत से, कोई अपने बच्चों को दो, मुल्क की आजादी बहुत जरूरी है। आया अब तुम हमसे पूछते हो कि वफादारी क्या है, जबकि हुकूमत तुम्हारी नहीं थी। हुकूमत किसकी थी ये तारीख के पन्ने पलटा कर देख लो, गुलामी का मजा क्या था तुम हमसे पूछो कि सल्तनत हुकूमत मुसलमानों की थी। मुसलमानों ने 200 साल तक जंगे आजादी में तहरीकें चलाई और इस जंगे आजादी की तहरीकों में रेशमी रुमाल को कोई नहीं भुला सकते, रंगून की लड़ाइयों को कोई नहीं भुला सकते। आप रंगून को भी याद कर लो जिसमें के जफर खान को कैद किया गया था, बादशाह जफर खान को, और वहां पर उनको भूखा प्यासा रखा गया। जब उनको भूख की प्यास की शिद्दत महसूस हुई, जब उन्होंने खाना तलब किया तो उनके 3 बच्चों को मौत के घाट उतारकर उनकी मुंडियां काट कर तबक में पकाया गया और इस तरह से बर्तन में सजाकर उनके हवाले किया गया। आप उस लड़ते वक्त को याद करो जिन्होंने माल्टा की जेलों में अपनी जिंदगियां गुजारी। मुसलमानों का हक इक़्तिदार पूछते हो, मुसलमानों की वफादारी पूछते हो, सबसे पहले इस तरफ भी तुम गौर करो कि लाल किले से लेकर शाहजहां मस्जिद तक किन किस तरह दरख्तों से लटके हुए थे। आज भी दिल्ली का लाल किला जो है वो बता रहा है कि ये सुर्ख रंग कहाँ से आया है। आज तुम ताजमहल की बात करते हो, ताजमहल में वो खूबसूरती कहाँ से आई, उसको आजादाना कहाँ से मिला। ये तमाम के तमाम मुसलमानों की तहरीकियां हैं कि मुसलमानों की कुर्बानियां हैं। न सिर्फ यहाँ से बल्कि इस बात को भी हम नहीं भुला सकते कि शहर हैदराबाद, दक्कन हैदराबाद को एक खास तौर से एजाज हासिल है कि हैदराबाद दक्कन पुरानी हवेली के मोहल्ले में रहने वाले गौहर अली सिद्दीकी ने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह बात वाजे की कि ये ट्रेडिंग के पीछे, बिजनेस के पीछे, ये तिजारत के पीछे इनकी क्या चाल साजियां हैं, ये लोग क्या चाह रहे हैं। इस तरफ तमाम लोगों को उभारा और एक ग्रुप तैयार किया। ये 1754 की बात है और इसके बाद जिन्होंने अपनी तहरीक को जारी और सारी रखा वो वर्दी अली खान है, जो जिन्होंने ये तहरीक चलाई। मगर कहते हैं ना कि सबसे ज्यादा नुकसान जिसको होता है वो नुकसान आस्तीन के सांप से होता है। जैसा कि आप उस दौर को भी याद कर ले कि जिस वक्त हमारे हुजूर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलम का पर्चा लेकर उठे तो उस वक्त अब्दुल्ला इब्ने उबई, अब्दुल्ला इब्ने सुलूल एक तरफ खड़ा हो गया, अबू जहल एक तरफ खड़ा हो गया, अबू लहब एक तरफ खड़ा हो गया। उसी तरह से हर दौर में आस्तीन के सांप होते हैं और यहाँ पर भी अगर मुसलमानों को शिकस्त का सामना करना पड़ा तो वो भी आस्तीन के साथ ही से करना पड़ा। और फिर वर्दी अली खान को जो तहरीक चलाए थे वर्दी अली खान ने जो तहरीक चलाई थी, फिर उस तहरीक के बाद उनके नवासे सिराजुद्दौला ने इस तहरीक को आगे बढ़ाया। फिर इनके पास भी कुछ आस्तीन के साथ जिनसे कि इनको शिकस्त का मुंह खाना पड़ा, शिकस्त की मार पड़ी। किस वजह से? आस्तीन के सांप की वजह से। अब जो मैंने बात की शुरू में वो 1799 की बात है, उससे पहले तक जो तहरीकें चलाई गई, जो दौर चला वो मुसलमानी दौर था। और अगरचे कि वो बात ले ले शाह अबू सईद मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह की, या शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की, या शाह इसहाक शहीद रहमतुल्लाह अलैह की, या फिर मजर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह की बात ले ली, जो पानीपती जो जिनके खलीफा थे सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह, उनकी बात ले ले, तो कोई खाना खाली नहीं रहेगा मुसलमानों की फिरासत से, मुसलमानों की हुक्मरानी से, मुसलमानों की जो तहरीकें हैं उनसे कोई चीज, कोई खाना खाली नहीं रहेगा। बल्कि सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने तो अपना किरदार अता फरमाया, कहा अपने बयानात में अपने खुतूत लिखे, और अल्लामा फजल हक खराबादी ने भी अपने खुतूत में लिखा कि जो सजाए काला पानी भुगत चुके थे, उन्होंने कहा कि यहाँ पर खैदियों को इस तरह से अजियतें दी जाती है कि उनको लोहे की सलाखों से ताप दिया जाता है, दाग दिया जाता है। और न सिर्फ ये बल्कि जो मर गए उनको टांग से पकड़कर बेदौर और कफन फेंक दिया जाता है। तो ये तमाम चीजें जो झेली, जिन्होंने झेली, वो है मुसलमान। और पूछते हो मुसलमानों से वफादारी के बारे में कि वफादारी होती क्या है। इस बारे में आप इस बात पर भी गौर करें कि जामी निज़ाम से जो फारिग है सईद सिबगतुल्लाह बख्तियारी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने जामी निज़ाम से फैज पाया, उन्होंने भी तहरीक आजादी में अपना कार नुमाया किया। बहरहाल अभी तक बिरादर वतन हमसे पूछ रहे थे कि वफादारी में तुम्हारा काम नहीं है। वो कहते हैं ना अल्लामा इकबाल का शेर कि जब पड़ा वक्त गुलिस्तां को तो खूह हमने दिया,
जब बाहर आई तो कहते हैं तेरा काम नहीं। तो अगर हिंदुस्तान को अगर आजादी मिली है तो उलमाए कराम की कुर्बानियों से मिली है। आज भी कुछ पर्चे, आज भी कुछ तस्वीर, आज भी कुछ फोटोग्राफ्स ऐसे हैं जिनमें आप मुलाहिजा करें कि तोपों के सामने उलमाए दीन को तान दिया गया था, जिनसे कि उनके चितड़े उड़ा दिए गए थे। और फिर आप उस बात को भी रद्द ना करें, उस बात को भी अपने इल्म में लाएं कि हर दरख्त की शाख पर उलमाए कराम की मुंडियों को काट कर उनको सूली दी गई थी, उनकी मुंडियों को लटका दिया गया था। इस बात से मैं और आप हरगिज फरामोश नहीं हो सकते। मुसलमानों का हिस्सा बहुत बड़ा है जिसके लिए बहुत बड़ा वक्त दरकार है। ये बात एक निशिस्त में खत्म नहीं हो सकती, क्योंकि ये 2 साल का जो अरसा है वो मामूली कोई अरसा नहीं है। आप 1947 की बात करते हैं, 1947 से पहले 2 साल कबल ही मुल्क आजाद हो गया होता। 200 साल तक मुसलमानों ने जंगे आजादी की तहरीकें चलाई, जिनमें मशहूर रेशमी रुमाल और रंगून और काला पानी सजाएं वगैरह जैसी तहरीकें हैं, जिनको आप तारीख के पर्चों में देख सकते हैं। और अब मैं अपनी जगह लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम।